बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू सोवे यूट्यूब चैनल। जैसे कि पिछली वीडियो में हमने आपको एक्सप्लेन किया कि सोवे स्कॉलरशिप प्रोग्राम के हवाले से आप इंफॉर्मेशन कहां से एक्सेस कर सकते हैं, और उसके अलावा हमने आपको बताया कि 8 कैटेगरीज जो हमारी सोवे स्कॉलरशिप की है उनमें से 2 कराकोरम इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी हुंजा और गिलगित कैंपस के लिए है, और रेस्ट ऑफ जो 6 है वो स्कूल एंड कॉलेजेस के लिए हैं। तो इस वीडियो में हम आपको वो उन 2 स्कॉलरशिप्स के बारे में बताएंगे जिनके लिए कराकोरम इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी हुंजा और गिलगित कैंपस के स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरे आपसे फिर वही गुजारिश होगी कि आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लोगों के साथ शेयर करें, फेसबुक पेज लाइक एंड फॉलो करें, हमारे वेबसाइट को विजिट करें ताकि हमारी रीच मैक्सिमम हो और मैक्सिमम स्टूडेंट्स इससे फ़ायदा हासिल कर सकें। तो अभी हम चलते हैं स्ट्रेट अवे टू द स्कॉलरशिप्स, जो 2 कैटेगरीज हैं, जिनमें सबसे पहला है सोवे सर्विस फॉर इम्पैक्ट स्कॉलरशिप और सोवे स्कॉलरशिप फॉर वुमेन इन स्टेम। तो पहली जो स्कॉलरशिप है सोवे सर्विस फॉर इम्पैक्ट स्कॉलरशिप प्रोग्राम, ये न सिर्फ एक स्कॉलरशिप है, ये बल्कि एक आइडिया है, एक थीम है, जिसमें हमने कोशिश की है जो भी सिलेक्टेड स्कॉलर्स होंगे, सिलेक्टेड कैंडिडेट्स होंगे, वो एक सर्विस प्रोवाइड करे थ्रू द प्लेटफॉर्म ऑफ सोवे एज एडमिनिस्ट्रेटिव एंड आउटरीच कोऑर्डिनेटर, ताकि इससे हम कोई इम्पैक्ट क्रिएट कर सके कम्युनिटी के अंदर, सोसाइटी के अंदर, अपने माशरे के अंदर। तो इन शॉर्ट जो भी सिलेक्टेड कैंडिडेट होगा उनको 2 से 4 हफ्ते की ट्रेनिंग दी जाएगी कि सोवे किस तरह काम करता है, और उसमें मैक्सिमम उनको हमारे जो ये स्कॉलरशिप है डिसमिनेशन उनके बारे में उनको हैंडल करना, एक्टिविटीज़ को अरेंज करना, ये सारी चीज़ें इसमें शामिल हैं। और 5 मंथ्स प्रोबेशन पीरियड होगा। अपॉन सक्सेसफुल प्रोबेशन पीरियड उनको 2 साल के लिए स्कॉलरशिप दी जाएगी, या फिर अपनी डिग्री कंप्लीट करने तक। लेट सपोज अगर एक स्टूडेंट है जो 5th सेमेस्टर में है तो उसके तकरीबन 1.5 साल रहता है, 3 सेमेस्टर रहते हैं, तो वो उसकी डिग्री कंप्लीट तक वो इस स्कॉलरशिप को अवेल कर सकेगा अगर वो प्रोबेशन पीरियड कंप्लीट कर लेता है। और इसके अलावा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में अगर हम चलते हैं, ये तो एक ओवरव्यू था। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में ये बोथ मेल एंड फीमेल सिर्फ हुंजा डोमिसाइल जो हुंजा के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए ओपन है। हुंजा के स्टूडेंट्स के लिए ओपन करने का मकसद ये है कि हमारी जो वर्किंग जो मैक्सिमम है वो हुंजा के अंदर है, तो हम चाहते हैं कोई इंडिजिनस कैंडिडेट हो जो हुंजा के डायनेमिक्स को कल्चरली और हर लिहाज से वो उस चीज़ को समझता हो। वो बीबीए का स्टूडेंट हो जो बीबीए में इनरोल्ड हो 3rd to 5th सेमेस्टर, और मिनिमम CGPA की रिक्वायरमेंट 3। जो बेनिफिट्स उनको मिलेंगे, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया तो हो गया, अभी बेनिफिट्स जो मिलेंगे जो सिलेक्टेड कैंडिडेट होगा, अप टू 30,000 PKR सेमेस्टर फ़ी। अगर वो 2 साल के लिए, जाहिर सी बात है 4 सेमेस्टर की फ़ी 30,000 पर सेमेस्टर, ठीक है। और मंथली स्टाइपेंड उनको मिलेगा 8,000 का, जिसमें उनको काम करना होगा 15 आवर्स पर वीक। वो घर से ही बैठ के काम कर सकते हैं। वो सारी ट्रेनिंग के अंदर हम उनको बता देंगे कि किस तरह का काम है और कैसे करना है। तो बेनिफिट्स में ना सिर्फ ये स्टाइपेंड है ना सेमेस्टर फ़ी है, इसके जो अगर आप लॉन्ग विजन में बात करें कि इसके 2 इम्पॉर्टेंट फ़ायदे हैं। सबसे पहला फ़ायदा ये है कि अगर आप कोई इंटरनेशनल स्कॉलरशिप हंट करने जाते हैं तो आपकी जो एकेडमिक पोर्टफोलियो या एकेडमिक प्रोफाइल बिल्डिंग जो होती है कि आपने प्रीवियसली एक ऐसा स्कॉलरशिप हंट किया अपनी मेरिट के बेस पे, तो वो आपके एप्लीकेशन को स्ट्रॉन्ग बनाती है। एक तो ये आपके एकेडमिक प्रोफाइल को स्ट्रॉन्ग बनाएगी, दूसरा आपको वर्क एक्सपीरियंस बिफोर योर ग्रेजुएशन, आपको एक प्रोफेशनल वर्क एक्सपीरियंस भी मिलेगा जो आपको सोवे के साथ काम करते हुए हम आपको प्रोवाइड करेंगे। तो ये भी एक दो बेनिफिट्स हैं जो आपको एकेडमिक और प्रोफेशनल लाइफ में एक्सेल करने के लिए, दोनों चीज़ों को बैलेंस करने के लिए, या कहीं पे भी किसी भी, अगर कोई अंडर ग्रेजुएट के बाद मास्टर्स स्कॉलरशिप के लिए जाता है या कोई अंडर ग्रेजुएट के बाद जॉब में जाता है, तो उनके पास एक चीज़ हो दिखाने के लिए अपने CV में, तो ये भी एक बहुत फ़ायदेमंद चीज़ है। अब हाउ टू अप्लाई, तो उसमें हाउ टू अप्लाई में सारे स्कॉलरशिप्स के लिए हम एक स्पेसिफिक वीडियो करेंगे जिसमें हम एक्सप्लेन करेंगे कि किस तरह अप्लाई करना है। सिंपली यहाँ पे डाउनलोड करना है एप्लीकेशन फॉर्म QR कोड से, ठीक है। और एकेडमिक आपका एक रेफरेंस होना चाहिए, और आपका एक पर्सनल स्टेटमेंट होना चाहिए, 1 पेज का मैक्सिमम, और फिर उन सब को आपने ईमेल करना है scholarships@sove.org के ऊपर, और इसकी डेडलाइन है 31 दिसंबर। नेक्स्ट चलते हैं सोवे स्कॉलरशिप फॉर वुमेन इन स्टेम। ये इंस्पायर्ड है द ब्रिटिश काउंसिल फॉर वुमेन इन स्टेम से, और उसी के फॉर्मूले के ऊपर हमने पहले भी बताया कि जो भी हमारे स्कॉलरशिप्स थीम्स हैं
وہ انٹرنیشنل اسکالرشپ تھیمز کو فالو کریں گی تاکہ آپ کو انٹرنیشنل اسکالرشپ ہنٹ کرنے میں آسانی ہو. جیسے SISP ہے، یہ بھی ایک ٹیچر اسسٹنٹ پروگرامز ہوتے ہیں انٹرنیشنلی. PhD اسکالرشپس ہوتی ہیں جس میں آپ کو اسکالرشپ بھی دیا جاتا ہے اور ساتھ میں اس کے ساتھ آپ نے کام بھی کرنا ہوتا ہے. یہ اس تھیم کو فالو کرتا ہے. باقی سووے اسکالرشپ فار وومن ان اسٹیم جو ہے وہ برٹش کاؤنسل فار وومن ان اسٹیم اسکالرشپ تھیم کو فالو کرتا ہے. یہ بیسکلی آئیڈیا تھا ڈاکٹر فاطمہ بانو کا، جو اس اسکالرشپ کو اویل کر چکی تھی، جو برٹش کاؤنسل فار وومن ان اسٹیم ہے اس کو اویل کر چکی تھی. ان کے آئیڈیا کے تھرو ہم نے اس کو کیا کہ جو اسٹیم سبجیکٹس ہے، سائنس، ٹیکنالوجی، انجینئرنگ اینڈ میتھمیٹکس کے اندر جو فیمیل اسٹوڈنٹس ہے ان کی کمی ہے وہ، یا ان کی کم ریپرزنٹیشن ہے، اس کو اکوموڈیٹ کرنے کے لیے برٹش کاؤنسل نے یہ ایک اسکالرشپ لانچ کیا تھا. تو اسی آئیڈیا کے اوپر ہم نے یہ اسکالرشپ لانچ کیا ہے، سووے اسٹیم اسکالرشپ. تو اس میں آپ پڑھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے. اور اس کو کرنے کا مقصد یہ تھا کہ انکریج کرنا فیمیلز کو سائنس سبجیکٹس کی طرف آنے کے لیے. اس کے اندر ایک ایڈیشنل وائس پروگرام بھی ہے. وائس پروگرام یہ ایک امپرووائزیشن ہے ہمارے ٹیم کی طرف سے کہ ان کو اسکالرشپ تو دی جاتی ہے، جس طرح SISP میں ہم نے اکوموڈیٹ کیا ان کو ایڈمنسٹریٹو کوآرڈینیٹر کے طور پہ، تو یہاں پہ اگر ہم اسکالرشپ دے رہے ہیں تو ان کو ایک جاب ایکسپیرینس کس طرح دیں، ان کو امپاور کس طرح کریں. صرف اسکالرشپ دینا کافی نہیں ہے کہ بس اسکالرشپ ان کو دے دیا. اب ہم چاہتے تھے کہ ان کو ایک ورکنگ اپارچونیٹی بھی مل جائے اور ساتھ ساتھ ان کو ایک اسٹائپنڈ بھی مل جائے. تو یہ ایک امپاورمنٹ کا، تو وائس سے بنتا ہے وومن ان اسٹیم امپاورمنٹ وائس پروگرام. تو اس آئیڈیا کے تھرو ہم نے ایک اوپننگ کھولی وائس پروگرام کے اندر، جس میں فیمیل سووے ID کوآرڈینیٹر کے طور پہ کام کر سکیں گی، جس میں وہ ہمارے ویب سائٹ کو مینٹین کرنا، سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کو دیکھنا. تو یہ اس کی ریکوائرمنٹ ہے. تو اس میں جو ایلیجبلٹی کرائٹیریا ہے، اونلی فار فیمیلز اینی ڈومیسائل ان GB. اس میں کوئی ہنزا نہیں کیونکہ یہ ورک فرام ہوم ہے، ہمارے ویب سائٹ اور IT کے متعلق ہے، تو کوئی بھی کہیں سے بھی اس کے اندر اپلائی کر سکتا ہے. مسٹ بی اے اسٹوڈنٹ ایٹ قراقرم انٹرنیشنل یونیورسٹی گلگت اور ہنزا کیمپس، ان دو کیمپسز میں کہیں پہ بھی ہو. اونلی فار میتھمیٹکس، انجینئرنگ اینڈ کمپیوٹر سائنس اسٹوڈنٹس. تو کوئی بھی اس کے اندر میتھس کا ہو، انجینئرنگ کا ہو، کمپیوٹر سائنس کا، وہ اپلائی کر سکتا ہے. لیکن جو وائس پروگرام ہوگا، جو منتھلی اسٹائپنڈ والا سسٹم ہوگا، وہ صرف کمپیوٹر سائنس اسٹوڈنٹس کے لیے وہ آپٹ کر سکیں گے کہ وہ بھی وائس پروگرام میں کنسیڈر ہوں. منیمم 3 GPA ریکوائرمنٹ، اور وہ بینیفٹس وہی ہیں. ان کو 10 آورس کام کرنا ہے. جو ایڈمنسٹریٹو تھا وہ 15 آورس کا تھا. اس میں 6000 منتھلی PKR ہے اور 30,000 اپ ٹو 30,000 جو آپ کی فیس ہے، سیمسٹر فیس، وہ کور کی جائے گی. باقی اپلائی کا میتھڈ سیم ہے اور اس کی ڈیڈ لائن بھی 31 دسمبر 2025 ہے. اور یہ ہمارے دو اسکالرشپ کیٹیگریز تھیں جو قراقرم انٹرنیشنل یونیورسٹی ہنزا اور گلگت کیمپس کے اسٹوڈنٹس کے لیے ہم نے ڈیزائن کی ہے. تو باقی نیکسٹ ویڈیو میں ہم آپ کو اسکالرشپ جو ریسٹ آف 6 کیٹیگریز ہیں ان کے بارے میں بتائیں گے. اس کے بعد ہم ویڈیو بنائیں گے اسکالرشپ اپلیکیشن فارم آپ نے فل کس طرح کرنا ہے فار یونیورسٹی اسٹوڈنٹس اینڈ فار اسکول اسٹوڈنٹس. ابھی کے لیے بس اتنا، اور انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم ملتے ہیں ریسٹ آف 6 اسکالرشپ کیٹیگریز کے ساتھ. تھینک یو.